जब जुल्म अपने उरूज पे होता है तो इसका मतलब यह है कि ज़वाल करीब है। ईरान के न वो प्रेसिडेंट थे, न वो प्राइम मिनिस्टर थे, न कोई वजीर थे, वो एक रहबर थे। जो शख्स न्यूक्लियर यूज ना करने के लिए दुनिया को नसीहत कर रहा था, उसी को न्यूक्लियर का बहाना बना के अमेरिका ने ये जो हरकत की है। आज सैयद अली खामनाई रहबर मौज़ूम इनकलाब, जैसे कि रात उनकी शहादत हो गई है और जिसको जालिम और जाबिर हुक्मरान नेतन्याहू और ट्रंप के ज़रिए से उनको शहीद किया गया, ये इंसानियत की वो सच और हक की आवाज़ थी कि जो जालिम को पसंद नहीं होती। लेकिन इसके साथ में हम कहना ये चाहते हैं कि जब जुल्म अपने उरूज पे होता है तो इसका मतलब यह है कि ज़वाल करीब है। आज जो ट्रंप या नेतन्याहू या उसके साथ ये सोच रहे हैं कि हमारे पास में ताकत है और जो करना चाहे हम कर सकते हैं, तो दुनिया को समझना चाहिए जब रात के घटाटोप अंधेरों पे अंधेरे आते हैं तो इसका मतलब यह है कि सुबह करीब है। इंशाअल्लाह ये शिया मजहब के रहबर और रहनुमा सैयद अली खामनाई ने अपने जद और अपने मौला हज़रत अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नक्श कदम पर चलते हुए मैसेज दिया है कि देखो, हम जान तो दे सकते हैं मगर बातिल के साथ में कभी झुक नहीं सकते। और दूसरी बात ज़माना याद रखे, जो घर छोड़ के जाते हैं, जो भागते हैं, जो फरार करते हैं वो और होते हैं। हम अपने वतन में रहेंगे और वतन में रहते हुए ही अपने मुल्क का दिफा करेंगे और यहाँ से कहीं जाएंगे नहीं, इसलिए कि यही वो जगह है कि जहाँ से हम पैदा हुए हैं और यहीं हमें जाना है। और वही उन्होंने किया कि अपनी इतना ही ताकत जहाँ अमेरिका ने समंदर में, इसराइल में, जॉर्डन में जमा कर ली थी, उसके बावजूद होना तो ये चाहिए था कि उस रहबर को भाग जाना चाहिए था, मगर नहीं। हद यह है कि अपने घर से भी नहीं गए, उसी घर में आपकी शहादत हुई है और दुनिया को बताया कि जहां हक होता है ताकत वही होती है, वजन वही होता है। ताकत हक नहीं है, हक तक। चूंकि हमारे कौम के एक बहुत ही अजीम रहबर मिल्लत और सिर्फ आलम तशय्यो के नहीं बल्कि आलम इस्लाम के अजीम रहबर हजरत आयतुल्लाह खामनई, जिन्हें अब रहमतुल्लाह अलैह कहना पड़ रहा है, वो हमसे बिछड़ गए। उनके इंतकाल पुरमलाल पर यह ताज़ियती जुलूस है जो जामा मस्जिद से निकला है और सड़कों पर सिर्फ अपने गमो गुस्से का इजहार करने के लिए आया है। जाहिर है कि हम सब का फरीजा है और पूरे आलम इस्लाम इस वक्त गमजदा है, बल्कि आलम इंसानियत गमजदा है। मैंने आज सोशल मीडिया पे देखा, आपने भी देखा होगा, न जाने कितने बरादरान अहले सुन्नत हैं जो गमजदा हैं। अभी मैं अपनी बिल्डिंग से आ रहा था तो मुझे बिल्डिंग के तमाम सुन्नी बरादरान ने रोका और रोक करके ताज़ियत पेश की और बहुत ही गमो गुस्से का इजहार किया। सोशल मीडिया में आप जाएं तो अहले हुनूद बड़ी तादाद में हिंदू भाई हमारे आज गम मना रहे हैं और सबकी जबान पर एक ही फिक्रा है कि वो दुनिया इंसानियत के अलंबरदार थे। उनका एक मिशन था, वो हुकूमत नहीं चाहते थे। इसका सबूत यूं ही आप समझ लीजिए कि ईरान के न वो प्रेसिडेंट थे, न वो प्राइम मिनिस्टर थे, न कोई वजीर थे, वो एक रहबर थे और वो एक आलिम दीन थे, फकीह वक्त थे। उनका मकसद सिर्फ मजलूमियत का खात्मा, जुल्म का खात्मा करना था, वो मजलूमियत का परचम सरबलंद करना था। इस वक्त अमेरिका और इजराइल जैसी ताकतों ने जिस तरीके से जुल्म और बर्बरियत का परचम बुलंद कर रखा है, उन्होंने हमेशा मजलूमीन की हिमायत में आवाज बुलंद की है। आप देख लीजिए फिलिस्तीन में जिस तरीके से बेदर्दी के साथ छोटे छोटे बच्चों का कत्ल हो रहा है, औरतों का, जवानों का, ज़ईफों का कत्ल किया जा रहा है, उन्होंने हमेशा आवाज बुलंद की, ये जुल्म खत्म करो। अगर तुम जुल्म का खात्मा नहीं करोगे तो हमारी सदाए एहतजाज हमेशा बुलंद रहेगी। इसीलिए वो आवाज आज तक इमाम खामनाई ने कभी हमला नहीं किया, हमला हुआ है तो उन्होंने जवाब दिया है और अभी कल तक की तारीख गवाह है। वो कहते रहे हम हमला नहीं करेंगे, लेकिन अब की अगर हमला करोगे तो हम तुम्हें मुंह तोड़ जवाब देंगे। और ये उनकी दूरबीनी है कि आप देखिए दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक पे इस वक्त हमले हुए हैं, मगर जहां जहां उन्होंने हमला किया है वहां अमेरिका के बेस पर हमला किया है।
اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ صرف ظلم کا خاتمہ چاہتے تھے, تشدد کا خاتمہ چاہتے تھے. اس عالم میں ظاہر ہے کہ وہ اپنی جان گنوا کے اس دنیا سے رخصت ہو گئے. انہوں نے ابھی چند روز پہلے یہ اعلان کیا تھا کہ تم سمجھتے ہو کہ ہماری جان ہمیں عزیز ہے. نہیں, ہماری جان ہے ہی نہیں. یہ جان مومنین کی جان ہے. لہذا اگر مومنین محفوظ ہے تو ہم محفوظ ہیں. ابھی 2 روز پہلے جب ان سے ایران کی حکومت نے کہا کہ آپ چلے جائیے کہیں پوشیدہ جگہ پر جا کر کے محفوظ جگہ پر اپنے آپ کو بچا لیجئے, تو ان کا جواب یہ تھا کہ اگر حملہ ہوگا تو مومنین کی جان جائے اور ہماری جان سلامت رہ جائے. لہذا اس بنیاد پر وہ اپنے گھر میں رہے, اور ظاہر ہے کہ دشمن طاقتوں کو یہی موقع مل گیا. انہوں نے گھر پہ حملہ کیا اور گھر پہ حملہ کر کے ان کا خاتمہ کر دیا. آج وہ ہمارے درمیان نہیں ہے. یقیناً ایسی شخصیتیں مدتوں پہ پیدا ہوتی ہیں. دنیا میں تو سبھی آئے ہیں مرنے کے لیے, کسی کو ہمیشہ زندہ نہیں رہنا ہے, مگر ایسی شخصیتیں جب رخصت ہوتی ہے تو افسوس ضرور ہوتا ہے. صدیوں کے بعد کوئی خمینی پیدا ہوا, صدیوں کے بعد کوئی خامنئی پیدا ہوگا. کل شام میں یہ خبر آئی کہ امریکہ اور اسرائیل نے شہر ایران پر حملہ کیا, اور وہاں کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی, جو رہبر معظم جن کا ٹائٹل ہے, اور جو پورے ورلڈ میں جو بھی لوگ ظلم اور مظلوم کے خلاف جو لوگ کھڑے ہوتے ہیں, ان کے ساتھ دینے والے جو ان کے لیڈر تھے, ان کو انہوں نے بنا کسی کوئی ریزن کے اور ڈائریکٹلی انہوں نے ایئر اسٹرائک کر کے, جس طریقے سے امریکہ اور اسرائیل نے اس کے پہلے بھی دوسرے ورلڈ لیڈرز کے ساتھ میں ایک طرح کی گنڈا گردی کی, اسی طریقے سے گنڈا گردی کا کل رات میں پردرشن کیا گیا. اور ایک ملک جو غریب اور مظلوم عوام کے ساتھ ہمیشہ کھڑا رہتا تھا, ان کے جو لیڈر تھے, جو ایک امید تھے پورے ملک, پورے ورلڈ کے جو مظلوم لوگ ہیں, ان کی جو امید تھے, ان کو انہوں نے شہید کر دیا. اور اسی کا شوق منانے کے لیے آج بامبے میں یہاں پر یہ لوگ جمع ہوئے ہیں اور اپنے جذبات کو باہر نکال رہے ہیں کہ ایسے شخص کے ساتھ میں ایسا کیوں کیا گیا جس نے ہمیشہ انسانیت کے لیے, جبکہ یو ایس کا کہنا ہے کہ اس نے جو بھی کیا ہے وہ ایران کے نیوکلیئر کے خلاف یہ کام کیا ہے, جبکہ آیت اللہ خامنئی ہی وہ شخص تھے جنہوں نے یہ فتویٰ دیا تھا کہ نیوکلیئر کا جو استعمال ہے وہ نہیں کرنا چاہیے. وہ ایز پر اسلامک لا انہوں نے اس کو حرام کیا تھا. جو شخص نیوکلیئر یوز نہ کرنے کے لیے دنیا کو نصیحت کر رہا تھا, اسی کو نیوکلیئر کا بہانہ بنا کے امریکہ نے یہ جو حرکت کی ہے. اس کے پیچھے امریکہ کے کیا انٹینشنز ہے ہمیں کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے, وہ سب کو پتا ہے کہ ان کے کیا انٹینشنز تھے, اور انہوں نے یہ کام, یہ جو بہت ہی بزدلانہ حرکت جو کی ہے وہ کیوں کی. اور اس کے ساتھ میں ایران کے آس پاس کے جتنے بھی یو ایس کے ملٹری بیسز تھے اس پر ایران نے جوابی کارروائی کی ہے. اور اب یہ جنگ بہت زیادہ ایسکیلیٹ ہو چکی ہے, یہ کہاں تک جائے گی. اور یہ پورے ورلڈ کے جو لوگ ہیں, جو امریکہ کی اس دادا گیری سے پریشان ہیں, اس گنڈا گردی سے جو لوگ عاجز آ چکے ہیں, وہ لوگ اب اس کے آگے کیا سٹیپ لیں گے اب یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا. انڈین مسلم کس طرح سے کھڑا ہے ایران کے ساتھ؟ انڈین کا صرف مسلم نہیں, انڈیا کے سارے لوگ جو ہے وہ ایران کے ساتھ میں آج سے نہیں, ہمارے صدیوں سے ایران کے ساتھ میں بہت ہی فرینڈلی ریلیشن رہے ہیں. ایران نے ہمیشہ ہمارا ساتھ دیا ہے, یہاں تک کہ جب آئیسس کا مسئلہ ہوا تھا عراق میں, بہت سارے ہمارے لوگ پھنس گئے تھے, اس ٹائم پہ بھی ایران نے ان کو باہر نکالنے میں ہماری مدد کی تھی. اس کے علاوہ بھی ایران نے ہمیشہ ہمارے لیے ڈپلومیٹکلی ہمیں بہت ساری جگہوں پر ہیلپ کی ہے. کشمیر کے ایشو پر بھی ایران کا ہمارے ساتھ میں فرینڈلی ریلیشن رہا ہے. اگر آپ یہ ویڈیو YouTube پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن دبائیں, اور فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پیج کو لائک کریں.